Welcome to my channel Shamista Anwar. If you didn't subscribe my channel, still please subscribe it right now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. So today आज मैं आप सबसे बहुत ही अपनी लाइफ का सबसे ख़ास मतलब जिससे मैं इमोशनली अटैच्ड हूँ वो स्टोरी शेयर करना चाहूँगी वाक़या ऑफ आवर प्रॉफिट मोहम्मद और उनकी ताइफ की कहानी. So it's very close to my heart and I'm very emotionally bonded with this story. So please आप सब सुनिए और अपने बच्चों को भी ज़रूर सुनाएं. स्टार्ट करें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताइफ का सफ़र का क़िस्सा. नबूवत मिल जाने के बाद 9 बरस तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में तबलीग फरमाते रहे और कौम की हिदायत और इस्लाह की कोशिश फरमाते रहे. लेकिन थोड़ी सी जमात के सिवा जो मुसलमान हो गई थी और थोड़े से ऐसे लोगों के अलावा जो बावजूद मुसलमान न होने के आपकी मदद करते थे. अक्सर कुफ़ार मक्का आपको और आपके सहाबा को हर तरह की तकलीफ़ें पहुंचाते थे, मजाक उड़ाते थे और जो हो सकता था उससे दरगुजर ना करते थे. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी इन्हीं नेक दिल लोगों में से थे जो बावजूद मुसलमान ना होने के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर किस्म की मदद फरमाते थे. 10वें साल में जब अबू तालिब का भी इंतकाल हो गया तो काफिरों को और भी हर तरह के खुले महारा इस्लाम से रोकने और मुसलमानों को तकलीफ़ पहुंचाने का मौका मिला. हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख़याल से ताइफ तशरीफ़ ले गए कि वहाँ कबीला सक़ीफ़ की बड़ी जमात है. अगर वो कबीला मुसलमान हो जाए तो मुसलमान को इन तकलीफ़ों से निजात मिले और दीन के फैलने की बुनियाद पड़ जाए. वहाँ पहुँचकर कबीला की 3 सरदार से जो बड़े दर्जे के समझे जाते थे गुफ्तगू फरमाई और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया और अल्लाह के रसूल की यानी अपनी मदद की तरफ मुतवज्जा किया. मगर इन लोगों ने बजाय इसके कि दीन की बात को कबूल करते कम से कम अरब की मशहूर मेहमान नवाजी के लिहाज से एक नौवार मेहमान की खातिर मदारात करते साफ जवाब दे दिया और निहायत बेरुखी और बद अखलाकी पेश आए. उन लोगों ने यह भी गवारा ना किया कि आप यहाँ क़याम फरमा लें. जिन लोगों को सरदार समझकर बात की थी कि वो शरीफ होंगे और महज़ब गुफ्तगू करेंगे, उनमें से एक शख्स बोला कि ओहो, आप ही को अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है. दूसरा बोला कि अल्लाह को तुम्हारे सिवा कोई और मिलता ही नहीं था जिसको रसूल बनाकर भेजते. तीसरे ने कहा मैं तुझसे बात करना नहीं चाहता, इसलिए अगर तू वाकई नबी है जैसा कि दावा है तो तेरी बात से इनकार कर देना मुसीबत से खाली नहीं, और अगर झूठ है तो ऐसे शख्स से बात करना नहीं चाहता. इसके बाद इन लोगों ने से नाउम्मीद होकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और लोगों से बात करने का इरादा फरमाया कि आप तो हिम्मत व इस्तक़बाल के पहाड़ थे. मगर किसी ने भी कबूल नहीं किया, बल्कि बजाय कबूल करने के हुजूर से कहा कि हमारे शहर से फ़ौरन निकल जाओ और जहाँ तुम्हारी चाहत की जगह हो वहाँ चले जाओ. हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनसे बिल्कुल मायूस होकर वापस होने लगे तो उन लोगों ने शहर के लड़कों को पीछे लगा दिया कि आपका मजाक उड़ाए, तालियां पीटे, पत्थर मारे, हत्ता कि आप के दोनों जूते खून से जारी होने से रंगीन हो गए. हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी हालत में वापस हुए. जब रास्ते में इनके शरीरों से इत्मीनान हुआ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगी, ए अल्लाह, तुझी से शिकायत करता हूँ मैं अपनी कमज़ोरी और बेबसी की, लोगों में ज़िल्लत व रुसवाई की. ए अरहमर राहिमीन, तू ही
اے ارحم الراحمین، تو ہی ضعفاء کا رب ہے اور تو ہی میرا پروردگار ہے۔ تو مجھے کسی کے حوالے کرتا ہے، کسی اجنبی بیگانے کے جو مجھے دیکھ کر ترش روح ہوتا ہے اور منہ چڑھاتا ہے، کہ کسی دشمن کے جس کے تو نے مجھ پر قابو دے دیا۔ اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں ہے، تیری حفاظت مجھے کافی ہے۔ میں تیرے چہرے کے اس نور کے طفیل جس سے تمام اندھیریاں روشن ہو گئی اور جس سے دنیا اور آخرت کی سارے غم درست ہو جاتے ہیں، اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ مجھ پر تیرا غصہ ہو یا تو مجھ سے ناراض ہو۔ تیری ناراضگی کا اس وقت تک دور کرنا ضروری ہے جب تک تو راضی نہ ہو۔ نہ تیرے سوا کوئی طاقت ہے نہ قوت۔ مالک الملک کی شان قہری کو اس بات پر جوش آنا ہی تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر سلام کیا اور عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قوم کی وہ گفتگو جو آپ سے ہوئی سنی اور ان کے جوابات سنے، اور ایک فرشتہ کو جس کے متعلق پہاڑوں کی خدمت ہے آپ کے پاس بھیجا ہے کہ آپ جو چاہے اس کو حکم دے۔ اس کے بعد اس فرشتے نے سلام کیا اور عرض کیا کہ جو ارشاد ہو میں اس کی تعمیل کروں۔ اگر ارشاد ہو تو دونوں جانب کے پہاڑوں کو ملا دوں جس سے یہ سب درمیان میں کچل جائے۔ جو سزا آپ تجویز فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحیم و کریم ذات نے جواب دیا، میں اللہ سے اس کی امید رکھتا ہوں کہ اگر یہ مسلمان نہیں ہوئے تو ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو اللہ کی پرستش کریں گے اور اس کی عبادت کریں۔ یہ ہے اخلاق اس کریم ذات کی جس کے ہم لوگ نام لیوا ہے کہ ہم ذرا سی تکلیف سے کسی کی معمولی سی گالی دے دینے سے ایسے بھڑک جاتے ہیں کہ پھر عمر بھر اس کا بدلہ نہیں اترتا، ظلم پر ظلم اس پر کرتے رہتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں اپنے محمدی ہونے کا، نبی کے پیروی مننے کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی سخت تکلیف اور مشقت اٹھانے کے باوجود نہ بددعا فرماتے ہیں نہ کوئی بدلہ لیتے ہیں۔ یا اللہ، ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ یا ریئلی ہمارے نبی کی لائف کیسی تھی، ہماری لائف کیسی ہے؟ ہمیں اپنی لائف ایک ایگزامپل بنانا چاہیے۔ ہمیں یہ ساری چیزیں زیادہ سے زیادہ شیئر کرنی چاہیے تاکہ ہماری جو آنے والی جنریشن ہے ان تک بھی پہنچے کہ ہمارے نبی کی لائف کیسی تھی۔ اگر ہمیں کوئی بات بری لگی ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ Thanks for watching. Please like, comment, share and subscribe. Thank you so much. دعا میں یاد رکھنا۔